बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं लॉयर्स टीवी और मैं हूं असलम परवेज एडवोकेट। नाजरीन, आज एक बहुत ही अहम मौजू के ऊपर हम गजनफर भाई के साथ बात करने जा रहे हैं। हम जरा इनका तारुफ करा दें। ये यूट्यूबर हैं, ये बहुत मशहूर यूट्यूबर हैं। अल्लाह ताला ने इनको पॉजिटिव एटीट्यूड से नवाजा है। इनके अंदर जो खूबी है वो ये है, दरगुजरी इनका शुआर है। ये बहुत मेहनत करते हैं और ये एक कहाँ से बिलोंग करते हैं ये खुद बताएंगे। लेकिन उससे पहले कि ये दीगर चीजों के ऊपर बात करें, इनके साथ अभी कुछ दिन पहले एक सान्या हो गया, एक क्रिमिनल एक्शन इनके खिलाफ हुआ। क्रिमिनल लोगों ने इनके साथ ज्यादती की, इनके भाई के साथ ज्यादती की और आखिरकार इनको जख्मी करके हॉस्पिटल भेज दिया गया। क्या बातचीत हुई, हम इनके साथ गुफ्तगू करेंगे। आप भी हमारे साथ गुफ्तगू में शरीक हो जाइए। गजनफर भाई, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। असलम परवेज भाई, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। गजनफर भाई, मैं आपसे बहुत, चूंकि आप अलील भी हैं, जख्मी भी हैं, तो हम चाहेंगे पॉइंट टू पॉइंट बात करें। ये आप तो कूल माइंडेड हैं, आप तो बहुत अमन पसंद हैं, आप तो हर एक को दरगुजरी अमन पसंदी का दर्ज देते हैं। तो जो आपके साथ जो सानिया हुआ, ये तो कोई इंसान फितरत कोई नहीं कर सकता ऐसा अमल। क्योंकि एक इंसान पैदा हुआ, लेकिन अमलन फितरतन वो उसमें अगर सिफत इंसानियत वाली ना हो तो वो यकीनन इंसान की इंसानियत की धज्जियां उड़ाएगा, जैसे अभी आपके साथ हुआ। तो जरा बतलाना पसंद करेंगे हमें? जी असलम परवेज भाई, जैसा कि आपने उनके बारे में पूछा, वो हमारे हमसाये हैं। शाहनवाज मोची है उसका नाम, भाई है मोहम्मद इमरान है उसका नाम, और उसके साले हैं अफजल है, मोहम्मद अफजल है नाम उसका, और दीगर लोगों के मुझे नाम नहीं आते। उसने प्लानिंग करके बाहर से मंगवाए थे लोग हमारे साथ लड़ने के लिए। वजह क्या थी कि हमने नेकी की, उनको पंप लगवा कर दिया, अपने घर से पानी भरवाते थे उनको। उनके घर बिजली नहीं है, पानी नहीं है। हमने जो सीखा था अल्लाह और अल्लाह के रसूल की कुरान हदीस को पढ़ के कि हमसायों के हुकूक बहुत ज्यादा होते हैं, तो इसलिए हमने सोचा कि इनको पानी नहीं कोई भरने दे रहा, तो हमें चाहिए कि हमारे हमसाये हैं तो इनको पानी दिया जाए। तो उसके ऊपर उन्होंने कब्जा कर लिया, पंप के ऊपर। तो जब हमने कहा कि भाई बिल नहीं देते थे, गालियां निकालते थे, जलीलो ख्वार करते थे, हमने मजबूर होके फिर कहा कि भाई हम मजबूर हैं, आपके हाथों आप माजरत करें, मतलब हम पानी आपको नहीं दे सकते, आप गालियां ना निकालें तो पानी देंगे, वरना हम मजबूर हैं। तो वो गालियां देते थे, जलीलो ख्वार करते थे। हम जब पानी भरने जाते थे वो हमें आगे से मजाक उड़ाते और जलीलो ख्वार करते। तो हमने मजबूर होके ना पंप से उनका हिस्सा दो चार बंदों को बिठाया परे पंचायत में। उन्होंने कहा कि पंप जो है आप रख लें, पैसे दे दें। मतलब जो शाहनवाज है जिसने हमें मारा है, उस बंदे की ने कहा कि मैं पंप रखूंगा, पैसे इनको मैं दे दूंगा। ये आज से 4 माह पहले की बात हुई है। पंप हमारा था, लेकिन उसने कहा मैंने इनको पानी नहीं भरने देना, मैंने पंप रख लेना है, पंप इनको मैंने नहीं देना। अच्छा, तो उसके बाद उसने पैसे नहीं दिए। पंप हमारा था, हम पानी भर रहे थे अपने घर से, घर ला रहे थे पानी। अच्छा, साथ साथ ये बताते जाइए, पंप आपने उसको दिया था खालिस्तन अपने ही पैसे से, यानी पंप आपका था? पंप हमारा था। और जगह कहाँ पे इंस्टॉल किया था? कहाँ पे इस पंप को आपने फिट किया था? उसकी जगह पे, अपनी जगह पे? हमारे नहीं, वो सरकारी जगह है, टोबा है, पानी का तालाब है, जानवरों को पानी पिलाया जाता है। उसके साइड पे पानी मीठा था, हमने उधर से लगा के अपने घर एक बार पिलाए थे, एक उनके घर लाए थे। उर्सों ने पैसे डाले थे, पैसे तकरीबन वो 15,000 लगा था, उसने सिर्फ 3,000 दिया था, 3,335 रुपए दिए थे, और वो हमने उसके पैसे उसको दे दिए थे। सिर्फ 1,000 बचा था, 1100 बचा था, वो हमने देना था। तो वो ले नहीं रहे थे। हिसाब हुआ, बैठ के बात हुई, वो कह रहा था मैंने इनको पानी नहीं भरने देना, मैंने पैसे देने हैं और पंप रखना है, और पैसे भी नहीं दे रहा था, बदमाशी भी कर रहा था। तो इसका लिखत पढ़त किया था आपने, जो उसको पंप दिया था, जो ये कार्रवाई आपने की थी? चूंकि ये तो आपने जो हमदर्दी का काम किया, लेकिन हमदर्दी के काम में भी अल्लाह भी कहता है
کہ باپ بیٹے کے درمیان بھی اگر کوئی معاملہ طے کرو تو اس کو تحریر ضبط کرو، تحریر کرو، قلم بند کرو، تو ایسا کچھ کیا تھا؟ نہیں کر سکے، ایسا نہیں کیا۔ اچھا، تو اس کے بعد انہوں نے اس پمپ کو ضبط کرنے کی بات کی۔ جو آپ نے پمپ اس کو دیا تھا اس کے گواہان بھی موجود تھے؟ جی، میرے تایابو لوگ ہیں، میرے باقی جو ہیں لوگ سب مطلب گواہ ہیں، کیوں نہیں، شاہ نواز چاچو ہیں، وہ لوگ گواہی دیں گے انشاءاللہ، وہ میرے ساتھ ہیں۔ تو پھر اس نے جب پمپ آپ کا، گواہ آپ کے، مہربانی آپ کی، پھر اس نے کس بات کے اوپر آپ کے ساتھ دنگا فساد اور مار پیٹ اور پھر خون بہا کیا؟ اصل میں نا وہ شروع سے ایسا انسان ہے کہ وہ اپنی ماں کو گالیاں دیتا تھا، اس نے اپنی ماں کا جنازہ تک نہیں پڑھا، وہ ماں کو بھی ٹھڈے مارتا تھا، اس کو ساتھ ظلم و ستم کرتا تھا، اتنا درندہ صفت انسان ہے وہ۔ تو جو بندہ ماں کا نہیں بنا وہ ہمارا کیا بنے گا، ہم جتنی بھی اس کی ساتھ خیر خائی کر لیں۔ تو ایک بار پہلے بھی اس نے جو نہر کے ساتھ کھالا ہوتا ہے، ہم اس کو کھالا کہتے ہیں، اس کی صفائی کرنے کے لیے گئے تھے اور مالک باجوہ کو اس نے مطلب وار کیا تھا، کئی کے ساتھ وار کیا تھا، اس کا سر پھاڑ دیا تھا، پرانی بات ہے، وہ درندہ صفت انسان ہے، وہ ایسے ہی کرتا ہے پہلے بھی۔ آپ کو یہ معلوم تھا جب اس کے اوپر آپ مہربانی کر رہے تھے، اس سے پہلے آپ کو معلوم تھا کہ وہ ایسا ہے؟ اس کی بیگم اور اس کی ساس جو تھی، اس نے میری والدہ کی منت مساجد کی کہ ہمیں کوئی پانی نہیں بھرنے دیتا گاؤں سے، آپ مہربانی کریں ہمیں پانی بھرنے دیا کریں۔ تو ہم نے کہا کہ چلیں خیر، چلیں کوئی بات نہیں، پانی بھرنے کی کیا ہے، چلو پانی بھر لیں۔ تو یعنی آپ نے ہمدردی کی کہ آپ نے یہ سمجھا کہ شاید اب اسی طرح سے مہربانی کر کے یہ سدھر جائے، اس کے جو رویہ ہے۔ تو گاہے بگاہے ہم اس کے ساتھ تعاون کرتے تھے، عید کے اوپر بھی جب گندم اس کی ختم ہو جاتی، سالن تک ہم اس کو گھر سے دیتے تھے۔ تو وہ غریب تھا، مطلب اوورآل وہ، اس کی دیواریں نہیں ہیں، باہر کوئی پردہ نہیں ہے، چار دیواری اس کی نہیں ہے، بجلی کا میٹر نہیں ہے، اور صرف اس کے اندر ہے تو غرور ہے، تکبر ہے اور حقارت ہے۔ جس دن یہ واقعہ ہوا ہے، میں چلا گیا تھا گھر سے باہر، تایابو لوگ بھی گھر نہیں تھے، ان لوگوں نے میرے اکیلے بھائی کو پکڑ کر اتنا مار کے اس کو بے ہوش کر دیا، سر اس کا پھاڑ دیا، اور اس کے ہاتھ پاؤں اس نے گھر جا کے اس کو مطلب کھینچ کے گھر لے گئے، ادھر جا کے شری کے درخت کے ساتھ باندھ دیا۔ تو پھر ہم لوگ چھڑوانے گئے تو انہوں نے، وہ چھوڑ نہیں رہے تھے، پھر ہم لمبردار کو لے کر آئے، کافی لوگ گئے، انہوں نے پھر چھڑوا کے لائے اس کو۔ ہم عبداللہ کو، میرے بھائی چھوٹے کو ہم بھیج رہے تھے ایمبولینس میں، پولیس کو کال کی، پولیس آئی نہیں ہے، 112 پہ کال کی ہے، اس کو 15 پہ پولیس آئی نہیں ہے، تقریباً 1.5 گھنٹے بعد پولیس آئی ہے۔ اس کے بعد وہ میرے گلے پڑ گئے ہیں، انہوں نے خنجر مارے ہیں ایسے ہی، مطلب بازار میں کھڑے ہوئے، تو کافی چھریاں مطلب اس نے ماری ہیں، میرے 22-23 تقریباً ٹانکے لگے ہوئے ہیں۔ اچھا، اسی لیے پولیس نے 342 کا پرچہ اس کے خلاف کاٹا ہے، چونکہ اس کو بولتے ہیں انلیگل امپریزمنٹ۔ تو اس نے آپ کے بھائی کو اس نے بند کر کے اپنے گھر میں بند کر دیا۔ آپ کے بھائی کی عمر کتنی ہے؟ اس کی عمر ہے جی 20 سال ہے، 20 سال۔ یہ تو ینگ بچہ ہے۔ اور مارنے والی کی عمر کتنی ہے؟ اس کی 40 کے زیادہ ہی ہوگی، 40 سے۔ اس نے جو پہلے بھی جو مار پیٹ کرتا رہا ہے، اس کی کہیں FIR وغیرہ کٹی ہے؟ کوئی اس کے خلاف کوئی پرچہ، کوئی کمپرومائز، کوئی صلح؟ جی، پہلے اس کے ہے، اس کی FIR کٹی گئی تھی اس وقت بھی۔ اور اس کا کمپلیننٹ کون تھا؟ وہ بھی آپ کے گاؤں کا تھا؟ اس کا جو مدعی ہے مالک باجوہ، وہ بھی اسی گاؤں میں رہتا ہے جہاں آپ رہتے ہیں؟ جی اسی گاؤں میں۔ وہ تو کلپریٹ ہے، اس کے اوپر اس نے جو 342 کا پرچہ جو آپ اس آدمی کے خلاف کٹا ہے، یعنی اس کو غیر قانونی طور پر گھر میں بند کر کے رکھنا، انلیگل امپریزمنٹ جو ہے، یعنی رانگ فل کنفائنمنٹ، جی ہاں، رکھا ہوا ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے جا کر چھوڑوایا یا آپ کے ساتھ اور بھی محلے کے لوگ تھے؟ آپ کو خبر کیسے ہوئی؟ وہ اس کے ہمارا ہمسائے ہیں، وہ قریب ہے گھر، اس کے رونے کی آواز، پیٹنے کی، عبداللہ بھائی کی رونے کی، پیٹنے کی آواز آئی تو میں گھر نہیں تھا، میری والدہ گئی ہیں، وہ ہمسایوں کے گھر آگے گئی ہیں، وہ جو لمبردار تھا اس کو انہوں نے کہا کہ ہمارے گاؤں کا چودھری تھا جو، اس کو بولا، اور عبد المنان لوگوں نے اور ان لوگوں نے پھر مطلب میرے بھائی کو چھڑوایا بڑی منت مساجد کر کے۔ تو انہوں نے دیکھا، نمبردار جو ہے، چودھری جو ہے گاؤں کا، وہ اس نے بھی دیکھا وہ بندھا ہوا تھا؟ جی اس نے اپنے ہاتھوں سے چھڑوایا اس کو۔ کس چیز سے باندھا تھا؟ رسی سے، زنجیر سے، کپڑے سے؟ رسے سے موٹا رسا تھا، پاؤں بھی باندھے ہوئے تھے اور ہاتھ بھی باندھ دیا تھا۔ باندھنے کی وجہ کیا بتا رہا تھا وہ؟ چونکہ نمبردار چودھری تو پوچھ سکتا ہے نا اس کو۔ دراصل اس کو انٹرنیشنل قانون میں کہتے ہیں جیوری کہتے ہیں، جو نمبردار وغیرہ
رہا ہوتا ہے بڑا اچھا سسٹم ہے. اس طرح سے پولیس اور عدالت کے اوپر بوجھ کم ہوتا ہے اگر نمبردار چودھری اپنے یہاں پنچایت کر کے معاملے کو رفع دفع کر دے اور آپ کو ہرجانہ دے. یقیناً ابھی آپ کو دیا ہے نہیں دیا ہے یہ تو بعد میں ہم پوچھیں گے, لیکن یہ ہے کہ اس نے جو اس کو باندھا, بندے کو, لڑکے کو, آپ کے 20 سالہ بچے کو, 20 سال کا بچہ دراصل بچہ ہوتا ہے, صرف 2 سال ہوا اس بڑے ہونے میں. 18 سال قانوناً کوئی بڑا ہوتا ہے, اس کے 2 سال, یعنی وہ ابھی تک کچا پکا بڑا ہے. جی. جب اس کو چھوڑایا اس نے تو اس نے کیا کہا, شہنواز نے کہا کہ میں نے تو اس کو مار دینا تھا, یہ تو بس قسمت سے بچ گیا ہے, آپ لوگ آ گئے ہیں ورنہ اس کو میں نے چھوڑنا نہیں تھا. تو یہ تو 324 307 کا پرچہ ہے نا, اس نے یہ بھی کہا میں نے مار دینا تھا. ہاں, اور اسی نیت سے باندھا اور اس کا سر پھاڑا. جی جی. تو یہ آپ نے نمبردار جو ہے چودھری ہے وہ پولیس اسٹیشن گیا تھا کہ اس نے یہ بھی بولا اور یہ بھی کیا؟ وہ پولیس اسٹیشن گیا اور اس نے لکھوایا. وہ جو آپ کو میں نے سینڈ بھی کیا تھا, شاید وہ تصویر میں نے بھیجی تھی شاید آپ کو. ہاں, آپ نے 4 سیکشن کو انلوچ کیا ہے آپ کے FIR میں. ایک ہے 342 ہے, 506 ہے, 148 ہے, 149 ہے. مگر یہ سب میں کہیں پہ غنڈہ گردی کا ہے, کہیں پہ امپریزمنٹ, رانگ فل امپریزمنٹ کا ہے, کہیں پہ دھمکی کا ہے. دھمکی کا جو ہے جو 506 کا ہے یہ 2 سال کا ہے. لیکن جب اس نے پکڑ کے مار کر کے زخمی کر کے لہو لہان کر کے باندھا اور ساتھ ساتھ اس نے یہ بھی کہا کہ مار دینا تھا. اگر کوئی مار دینا تھا کہتا ہے تو اس کے اوپر بیٹری لا لگتا ہے. اگر وہ ٹچ نہیں کرتا تو اسالٹ لا ہوتا ہے جو ضمانت کا ہے. اگر کوئی شخص کہتا ہے مار دینا تھا اور اس نے باندھا بھی ہے, اس نے اس کو اس کے جسم سے خون بھی نکالا ہے, تو اس کا جو آفینس ہوتا ہے اس کے اوپر جو سیکشن کاٹا جاتا ہے, جو اس کے خلاف پرچہ کاٹا جاتا ہے وہ نان بیل ایبل ہوتا ہے. چونکہ اگر وہ مر جاتا اللہ نے بچا لیا, بندے نے تو مارنے کے لیے پوری کاروائی کر لی نا, پوری کر لی, بچانے والے نے بچایا, اللہ نے بچایا. آپ کی ماں کو کے کان میں آواز آئی, نمبردار چودھری کے پاس گئے تو بچہ بچا. جی, بچے کو تو شہنواز نے اپنے خیال میں مار دیا اپنے خیال میں مار دیا. تو قانون میں سزا جو ہوتی ہے وہ انٹینشن کی ہوتی ہے. اگر کوئی اچانک کسی سے, جیسے روڈ کے اوپر کوئی کسی کو سے لگ جائے ایکسیڈنٹ سے, اس کے اوپر 302 324 کا پرچہ نہیں کٹے گا, کیونکہ وہ جان بوجھ کے نہیں کیا بھائی, وہ بولے گا سوری. لیکن ایک شخص اپنے گھر میں باندھ کر کے, مار کر کے, زخمی کر کے اور یہ بھی کہتا ہے کہ مار دینا تھا, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کے خلاف جو پرچہ ہے وہ 307 324 کا کٹنا چاہیے. تو یہ کٹا کہ نہیں کٹا یہ تو آپ یقیناً جب آپ میڈیکل رپورٹ سبمٹ کریں گے تب جا کر کے اس چیز کا پتہ چلے گا. ہو سکتا ہے اس میں پولیس جو ہے یہ 148 کا جو لگایا ہے 148 سے وہ 506 بھی کرے گا اور 307 اور 324 کا بھی, یعنی اٹیمپٹ ٹو مرڈر کا پھر اس کے خلاف مقدمہ ہوگا جو قریب مرڈر کا ہوتا ہے, جس کو بولتے ہیں نیت, مارنے کی نیت, ارادہ قتل. اس سلسلے میں آپ یہاں آپ دیگر کام کر رہے ہیں, آپ میڈیکل رپورٹ کے لیے آپ اس کو بولیے ڈاکٹر کو ایک اپلیکیشن لکھیے کہ میں بہت زخمی ہوں, میں بہت پریشان ہوں. آپ کا بھائی کہاں ہے ابھی؟ عبداللہ ہاسپٹل میں ہے. میں بھی ہاسپٹل میں ہوں. آپ ہاسپٹل کا ذرا سین دکھائیں گے پیچھے سے گھما کر کے؟ یہ عبداللہ بیٹھا ہوا ہے, یہ دیکھ, تھوڑا سا عبداللہ کے قریب لے جانے کی ہو سکتی ہے, ایسی پاسبل ہے؟ یہ لائٹ نہیں ہے, پٹی اتنے رہنے دیں, پٹی کریں. عبداللہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. عبداللہ کیسے ہیں ابھی؟ طبیعت ابھی تکلیف کتنی ہے آپ کی؟ یقیناً خون نکلا, سر کے اوپر خون نکلا, یہ تو مذاق نہیں ہے, لیکن ابھی طبیعت کیسی ہے؟ پہلے سے کچھ بہتر ہے. تو یہ بتائیے کہ آپ کو انہوں نے مار کر باندھا کیسے اور آپ نے مزاحمت نہیں کی؟ انہوں نے مجھے گھر میں لے گئے گھسیٹ کے نا, تو ادھر جا کے شرین کے ساتھ باندھ دیا. وہ اکیلا شہنواز نے باندھا یا اس کے ساتھ اور ایک آدھ دو بندے تھے؟ اس کے ساتھ وہ 5 جنے تھے.
5 थे। जिन्होंने रस्सी पकड़ा उनका नाम लीजिएगा जरा सा। मोहम्मद शाहनवाज, इमरान, मोहम्मद इमरान, एक उसका बेटा था शाहनवाज का, फरूक नाम था उसका। ये सब मिल करके खेल रहे थे आपके साथ? हाँ, मुझे बांध के ले गए उधर, श्री के साथ बांध दिया। ये तो खेल हुआ ना। वो ये बिल्कुल। समझ रहे थे कि ये खेल तमाशा, बाप बेटा मिल करके कोई क्रिमिनल काम करे, कोई जुर्म करे, तो ये तो वो ये बिल्कुल। समझ रहा है गुल्ली डंडा खेल रहे हैं ना। सही बात है। आपको गुल्ली बनाया, खुद डंडे बन गए। सही है। तो आपको डॉक्टर क्या कहता है अभी? चूंकि अभी तक तो डॉक्टर को चाहिए कि मेडिकल रिपोर्ट सबमिट कर दे। वो कह रहे हैं भावलपुर जाएं, उधर से रिपोर्टें आएंगी तो। मगर एक्सरे वगैरह कहाँ हुआ है? आपका इलाज कहाँ हो रहा है? एक्सरे इधर ही हुए हैं तो एक्सरे की रिपोर्ट आपको दिया उन्होंने? जी, अभी तक नहीं मिली रिपोर्ट। तो यो तो आपका हक है ना, जो आपको जो चीजें मिलनी है अपना गजनफर भाई, जी जो चीजें आपके पास चाहिए वो तो अदालत भी मांगेगी ना आपसे। जी, वो 2 छुट्टियां आ गई थी हफ्ता इतवार की, तो इस वजह से वो जो है ना नहीं मिली हमें। यार ये तो अंधेर नगरी है, छुट्टियां अगर आ गई थी, एक आदमी मर जाए और वो छुट्टियां आ जाए, तो डॉक्टर जो होता है, गजनफर भाई आप यूट्यूबर हैं, आप अवाम को बताइए कि डॉक्टर अवाम का खादिम होता है। डॉक्टर अवाम का खादिम होता है अकॉर्डिंग टू कानून। अभी इमरान खान की गवर्नमेंट में भी ये कानून बना है, एक पीपीसी 34 है, सेक्शन नंबर 34 है, उसके तहत डॉक्टर जो है अवाम का खादिम होता है। उसके लिए सैटरडे संडे फ्राइडे कोई अहमियत नहीं है। इंसानी जान बचाने के लिए वो इंसान का दोस्त होता है, खादिम होता है, नौकर होता है जी। तो आप उनको हम्बली अपने लोगों को भेजिए और इसकी मेडिकल रिपोर्ट जितना जल्द हो सके आप सबमिट करवाइए, क्योंकि अभी तक अदालत में बात नहीं गई है। और अरेस्ट किया है शाहनवाज वगैरह किसी को भी? शाहनवाज को अरेस्ट किया था और वो फिर ये रिपोर्ट ना आने की वजह से उन्होंने छोड़ दिया। अरेस्ट करने के बाद एक कानून है पाकिस्तान में कि अरेस्ट करने के 24 घंटे के अंदर अंदर पुलिस पर लाजिम है कि जिसको अरेस्ट किया है उसको अदालत में पेश करे। जी। उसके बाद फिर एक होता चालान, एक होता इंटेरियम चालान, आर्जी चालान। पुलिस पर लाजिम है कि आप लोगों के जो कैफियत है वो पूरी कैफियत आर्जी तौर पे मजिस्ट्रेट के पास गए होंगे ना? जी जी। तो मजिस्ट्रेट के पास जमा कराए ताकि उसको जमानत ना मिले। जी। तो आप कोशिश करें कि जितना जल्द हो सके मेडिकल रिपोर्ट जमा करवाएं। और आप भी नाजरीन को एक गुजारिश कर दें, क्योंकि आपके बहुत सारे शायकीन हैं, कि प्लीज कोई भी मामला करें उसको लिख कर करें। जी। कोई भी मामला, या खैरात दें आप, ठीक है जी, किसी के साथ मदद कर दिया आप भूल गए तो ठीक है जी, मत लिखे। कोई अमल, आप किसी को पानी दे रहे हैं, आप किसी को मोटर लगाया, आप किसी का घर बना के दिया, आपने किसी को नौकरी लगा के दी, आपने इस बेस पे लगाया कि तुम और हम मिल करके इससे फायदा उठाएंगे, तो इसको लिखना चाहिए पाकिस्तान के कानून के मुताबिक। जी। बगैर लिखे हुए जो काम होता है उसका अंजाम तमाम लोगों को आप बताइए, उसका अंजाम यही होता है कि फिर वो जमानत पे रिहा हो जाता है। और फिर जो मोहसिन होता है, जो खिदमत करने वाला होता है, जो एहसान करने वाला होता है, वो बिस्तर पे आपके भाई की तरह आपकी तरह बैठा रहता है, मुंह तकरा होता है। जी बिल्कुल। एक और सेक्शन आपके ऊपर पुलिस ने लगाया हुआ है 149 पीपीसी, पाकिस्तान पैनल कोड 149। इसका जो ऑर्डिनेंस है ये भी 1 का है। ये ऑर्डिनेंस अयूब खान के दौर में आया। नाजरीन, अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में कानून साजी नहीं होता। देखिए, यही चीज अगर अमेरिका में हो, यही चीज यूरोप में हो, जिसको हम अरब बुरा कहते हैं, तो वहाँ 1 घंटे के अंदर अंदर जितने भी मुजरिमान हैं, मुल्जिमान हैं, वो मुजरिम बन जाते हैं। यानी जब खून निकला तो कम अज कम उसकी सजा जो है 10 साल तो जेल में पूछेगा नहीं कोई। जी। और खून निकलना खुद एक शहादत है, खुद एक एविडेंस है, खुद एक विटनेस है। खून किसी का निकला, आपका खून का एग्जामिन किया कि ये भाई का नाम क्या है? अब्दुल्ला। अल्लाह का बंदा का खून निकला। ये खून का टेस्ट लेकर के बी पॉजिटिव है उसका। केड़ा फोन बता, फोन की या नंबर फोन का?
फोन का नंबर की बी पॉजिटिव ए पॉजिटिव बी पॉजिटिव बी पॉजिटिव आमतौर पे होता है, इसीलिए मैंने बी पॉजिटिव कहा। तो अब ये चीज जिसको आप और हम बहुत बुरा कहते हैं, थकते नहीं है, वो काफिर वो काफिर वो काफिर, जिस माशरे में इंसाफ ना हो, जिस माशरे में इंसाफ ना हो, जिस माशरे में कोई किसी को मार करके हॉस्पिटल पहुंचा दे और खुद जमानत पे बाहर निकल जाए, यार ये अंधेर नगरी का कानून नहीं तो क्या है बताइए गजनफर भाई। बिल्कुल ऐसा ही है सर, बिल्कुल ऐसा ही है। ये आप तो फिर भी आपके साथ कुछ लोग हैं, आप जानते हैं कि यहाँ बड़े बड़े लोगों ने इस्लामाबाद में मार दिया 4 को जी, बड़े बड़े लोगों ने कुछ भी कर दिया, उनका कुछ नहीं हुआ, उनकी जमानत हो गई, मरने वाला कब्रिस्तान चला गया जी, इसीलिए जरूरत है ख्वातीन व हजरात कानून साजी की तरफ जोर दें, ज्यादा से ज्यादा लोगों में शऊर पैदा करें, लोगों में आगाही पैदा करें कि जो काम करे उसको लिख कर करे, गवाहों के साथ करे, जो भी दुनिया का काम करे। हदीस भी है शायद गालबन हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि कोई काम करे तो लिख लिया करें, गालबन आपके इल्म में है? देखिए सबसे पहले जो एग्रीमेंट हुआ वो यहूद और नसारा के साथ मदीना में हुआ, जिसको मीसाक़ मदीना कहते हैं। बेशक, आज भी लिखा हुआ है। अच्छा माशाल्लाह। आप बैते रिजवान आपने सुना होगा, वो जो हुआ उस्मान गनी की शहादत का क़िसास लेने के लिए, वो भी तहरीर था। बेशक। यार हम कैसे मुसलमान हैं कि हम नबी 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 का तो नारा लगाते हैं लेकिन नबी के उसूल पर नहीं चलते। बिल्कुल। जितने भी दुनिया में वाक़यात हुए जी, वो सब तहरीर करदा है। अच्छा मजे की बात गजनफर भाई बताऊं कि इससे पहले कोई तहरीर नहीं था, इससे पहले एक कानून था माइट इज राइट जो पाकिस्तान में है, यानी जिसकी लाठी उसकी भैंस, ये पाकिस्तान में है, जिसकी ताकत उसी की दुनिया, ये पाकिस्तान में है। मैं माजरत के साथ कहूंगा खाली पाकिस्तान में नहीं है, पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में, बांग्लादेश में, श्रीलंका में, भूटान में, नेपाल में, अफ्रीका के मुल्कों में। क्यों? इसलिए कि लोगों में अवेयरनेस नहीं है, इसलिए लोगों में शऊर नहीं है, इसलिए लोगों को नहीं पता कि ये लिखेंगे तो बचेंगे, ये लिखेंगे तो बचेंगे किससे? दुनिया के अजाब से भी। और एक नाफरमानी, दरअसल ये अल्लाह ने इस्लाम में जो हमें और आपको गजनफर भाई पैदा किया है, ये क्या एहसान किया है हमें, एक अंग्रेजी में है लेजिस्लेटिव रिलीजन। दुनिया में अमेरिका एक मुल्क है जिसको बोलते हैं लेजिस्लेटिव कंट्री, यानी पहले कानून बनता है बाद में आबादकारी होती है। और उससे 1400 साल पहले इस्लाम ने सबसे पहले कानून बनाया, फिर इंसान को वहां पैदा किया। और अमेरिका और यूरोप ने वही काम किया कि सबसे पहले कानून बनाया, फिर वहां लोगों को आबाद किया। सही। आप दुश्मनों, देखिए अल्लाह कुरान में फरमाता है किसी की दुश्मनी में इतना आगे ना बढ़ जाओ कि सच को हक को छोड़ दो, सच से झूठ में आ जाओ, हक से बातिल में आ जाओ। ऐसा नहीं होना चाहिए। जो सही है, जो लोग अच्छा काम कर रहे हैं उससे अच्छाई सीखो, ना कि अंग्रेजी बोलना सीख लिया, कुत्ता पालना सीख लिया, मुंह टेढ़ा टेढ़ा करके बात करना सीख लिया, हॉलोविन करना सीख लिया, हैप्पी बर्थडे करना सीख लिया। नहीं सीखा तो जिंदगी को कैसे डिफेंसिबल बनाए, प्रोडक्टिव बनाए, यानी जिस अपने जान को, माल को, इज्जत को कैसे महफूज रखे, ये उनसे नहीं सीखा, पालना सीख लिया। तो आप गजनफर भाई इस सिलसिले में लोगों को अपने सबसे पहले अपने तमाम साथियों से ये गुजारिश करेंगे कि अल्लाह के लिए कोई भी काम करें, मामला तय करें, कोई भी छोटा हो या बड़ा, उसको ज़ब्त तहरीर करें, अंडरटेकिंग करें, रिटर्न में करें, लिख कर करें, गवाहों के साथ करें, और जिसका मामला हो उससे लिखवाएं। जो मोहसिन है उससे ना लिखवाएं, जो कर रहा है। जैसे आपने गजनफर भाई ने शाहनवाज के साथ मेहरबानी की जी, शाहनवाज को बोले तू लिख भाई, तूने 300 रुपया दिया, 3000 रुपया दिया, कम दिया था, तू लिख। वो लिखेगा, जब वो लिखेगा तो ये भी बात खत्म हो जाएगी कि शाहनवाज ने तो कुछ किसी ने गन पॉइंट के ऊपर लिखवाया। क्योंकि हमारे मुल्क में मरते मरते वक्त लोग झूठ बोलते हैं। झूठ बोलना हमारा तुर्रे इम्तियाज है, सब नहीं। मगर
عام طور پہ آپ معاشرے میں دیکھیے گا، عدالتوں میں میرا تجربہ یہی رہا ہے کہ بیچاروں کو پتہ نہیں، وہ بولتے ہیں جھوٹ بول کر بچ جائیں گے، دراصل جھوٹ بول کر پھنس جائیں گے۔ تو آپ کے اوپر یہ جو چاروں سیکشن لگے ہیں، آپ کوشش کیجئے جتنا جلد ہو سکے میڈیکل سبمٹ کروائیں۔ اب کیا کریں جب قانون ہی اتنا خراب ہے، اندھیر نگری چوپٹ راج، آپ اب دیکھیں نا، اب بیمار ہے، اب ذرا دیکھیے انسانیت کہاں مر گئی ہے، کہاں سڑ گئی ہے، کہاں دفن ہو گئی ہے۔ ایک شخص بیمار ہے، ایک شخص ہاسپٹل میں ہے، ایک شخص زخمی ہے، وہ بھاولپور جائے میڈیکل رپورٹ لینے کے لیے۔ کیا یہ ہیومن رائٹس کا ایشو نہیں ہے غضنفر بھائی؟ بالکل صحیح ہے، یار بالکل ایسی یہاں بات پہ ہے۔ چھوڑے اسلام، جن لوگوں کو اسلام پسند نہیں ہے، جن لوگوں کو اسلام سے بے خبری ہے، یا جو لوگ اسلام پر عمل نہیں کرتے، دراصل وہ بھی انجانے میں اسلام کو پسند نہیں کرتے۔ یہ انسانی حقوق کی تذلیل ہو رہی ہے۔ جو عبداللہ کا سر پھٹا، جان سے مار دینے کی کوشش کے لیے اس نے باندھا اور سر کو پھوڑا، جی بالکل، آپ کو زخمی کیا، آپ کا زخمی کا خالی چھری لگ جانے کا بیل نہیں ہونا چاہیے۔ یہ جو ہے نا 342 لگا دیا، 506 لگا دیا، 148 لگا دیا، 149 لگا دیا، آدمی تو پولیس اسٹیشن پہ کھڑے کھڑے بیل ہو جاتا ہے ایسے سیکشنز کا۔ اس کے اوپر قانون سازی کی ضرورت ہے کہ اگر خون نکلتا ہے اس کو بولتے ہیں بیٹری قانون میں، اگر خون نہ نکلے اس کو بولتے ہیں ایسرٹ۔ یہ دونوں سلسلے میں ہونا یہ چاہیے تھا کہ آپ کو ڈیمیج دے، آپ کا جو پیسہ خرچ ہوا، آپ کی جو بکریاں چلاتے ہیں نا، جی جی اس کا جو ڈیمیج ہو رہا ہے، جو اس کا نقصان ہو رہا ہے، اس جی، کو کون دے گا؟ گورنمنٹ دے گی یا شاہ نواز دے گا؟ شاہ نواز کو دینا چاہیے۔ یہ بول لینا دینا چاہیے۔ پاکستان میں ایسا زیرو قانون ہے۔ وہ جب ضمانت پہ باہر آ گیا کیا دے گا وہ؟ مگر کچھ یہ بھی نہیں ہونا ملے۔ چاہیے، یہ اسلام میں بھی ہے کہ اگر آپ نے ہمیں تکلیف پہنچایا تو آپ ہی ازالہ کریں گے، جتنا نقصان پہنچایا اتنا نقصان کا پیسہ آپ دیں گے۔ آپ کے جانور نے کتنے دنوں سے نہیں کھایا پیا ہے، تقریباً 21 جمعے والے دن کا واقعہ یہ۔ اس کا بھی قانون موجود ہے کہ جانور کا مالک کیس کرے گا جس کی وجہ سے جانور آپ کا بھوکا ہے۔ جی کیا مزے کی بات، یہ انگریزوں نے یہ قانون بنا کر گئے ہیں۔ اچھا، پاکستان میں یہ قانون ہے؟ جی ہاں ہے، پاکستان میں یہ قانون موجود ہے کہ اگر کسی کے جانور کو کسی نے مارا تو مارنے والا جو ہے، وہ جو جانور مرا اس کے مالک کو پیسہ دے گا، جانور کی قیمت۔ جانور جو بھوکا رہا، یہ آپ کے پولیس والے کو بھی معلوم ہونا چاہیے، جانور جو بھوکا رہا وہ جانور کے بھوکے رہنے کی جو FIR وہ کٹے گا اس کے خلاف، جس کی وجہ سے جانور بھوکا ہے۔ جی بالکل، تو آپ حق نہ لینا بھی ظلم ہے۔ جی دیکھیے بالکل، ابھی آپ نے بات کی کہ وہ شاہ نواز پہلے بھی مار پیٹ کرتا رہا ہے، اپنی ماں کو بھی مارا ہے، اوروں کو بھی زخمی کیا ہے ماضی میں، اس کے خلاف FIR بھی کٹا ہوا تھا۔ اب وہ کمپرومائز ہو گیا، بری ہو گیا، ابھی بھی آپ کے ساتھ اس نے ظلم کیا، آپ کے بھائی کے ساتھ ظلم، زیادتی، خون، تشدد کیا، تو اٹیمپٹ ٹو مرڈر کیا، مارنے کی اپنے طرف سے اس نے مار دیا، وہ تو اللہ نے مجھے بچایا۔ بھی اس نے یہی کہا کہ میں نے تو اس کو چھری مار دینی تھی، اگر اس کی کسی سیدھی جگہ پہ لگ جاتی تو میں تو اس کو مارنا ہی تھا۔ مجھے بھی یہی بات کی ہے اس نے۔ کہاں پہ لگی چھری؟ میرا یہ گردن کے ساتھ لگی ہے، تھوڑا سا سائڈ پہ، اور پیچھے لگی ہے، بازو کے یعنی بغل کے آگے بھی لگی ہے، بغل سے پیچھے بھی لگی ہے۔ اللہ اکبر۔ اب یہ جو گردن پہ لگی ہے، یہاں کے قریب شہرہ گئے، یہ جو حصہ ہے اس کو بولتے ہیں چوک کرنا۔ یہ جو آپ نے پکڑا نا ابھی، اس کو بولتے ہیں چوکنگ کرنا قانون میں۔ یہ کوئی اگر ایسے بھی کرے اس کی ضمانت نہیں ہوتی۔ جی، کوئی اگر ہاتھ سے بھی کسی کا یہ دبائے، پکڑے دبائے تو چھوڑیں، جی، کوئی پکڑے تو اس کو چوکنگ لا کہتے ہیں، وہ اس کی ضمانت نہیں ہونی چاہیے۔ جی، مزے کی بات خواتین و حضرات، آپ کو بھی معلوم ہو، جن قانون کو ہم عمل کرتے ہیں، یعنی پاکستان، ہندوستان، بنگلہ دیش، ان کالونیز میں، دنیا کے انگریزوں کے چھوڑے ہوئے ممالک میں جو قوانین موجود ہے، اگر اس پر بھی عمل کریں تو ان کا جو مارنے والا ہے، شاہ نواز ہو یا کوئی بھی ہو، یہ جو غضنفر بھائی اور عبداللہ بھائی کو جس نے قتل کرنے کی نیت سے مارا، جی، وہ اس کی ضمانت زندگی بھر نہیں ہونی چاہیے۔ کیوں؟ ایسے لوگ معاشرے کے لیے ناصور ہوتے ہیں۔ بے شک، اب اس کا سینہ کھل گیا، اب وہ اور شیر بن گیا،
अब वो जी। गाजी बन गया, अब वो और जी। लोगों को भी मारेगा, और उसको पता लग गया कि जी मारेंगे छूट जाएंगे। बिल्कुल। तो इस तरह माशरे में अमन कायम होगा या माशरे में फसाद कायम होगा? माशरा बनेगा नहीं, या बिगड़ेगा? बिगड़ेगा। जिम्मेदार क्या आवाम नहीं है? सब काम हुकूमत का है, पुलिस का है, या आवाम का भी है? अवाम का भी हक बनता है। आवाम के क्या फर्ज बनता है? अवाम का फर्ज बनता है कि जिस तरह हमारा लंबड़दार था, उसको चाहिए था कि दोनों घरों को बिठाता, जब लड़ाई झगड़ा हो रहा था इनको बिठाकर वो बात को निपटाता। जब बात खत्म हो गई थी कि उसने कहा था कि मैंने पैसे देने हैं और पंप मैंने रख लेना है, तो उससे पैसे लेता और हमें पैसे देता ताकि हम नया पंप लेकर ला देते, अपना लगा लेते। वो झगड़ा उलझा रहा और इस वजह से बात बढ़ती गई और उसने आखिर 2 बंदों को कत्ल कर दिया। यूं समझिए कि कत्ल कर ही दिया, उसने अपनी तरफ से कर दिया, वो तो अल्लाह ताला ने बचा लिया। इस वजह से जो गांव के इलाके के जो जिम्मेदार हैं उनको हक अदा करना चाहिए। तो ये तो कोई असूल ना हुआ। ये और हक आपका है, ये उसका फर्ज है। ये हक जी। अवाम का है, ये उसका फर्ज है कि वो जो मामलात है दोनों पार्टी को बैठाल करके कंप्रोमाइज करे और लिख कर करे, ताकि इसको ज्यूरी कहते हैं, ज्यूरी ड्यूटी होती है उसकी, ज्यूरी। आज के दुनिया में आपसे ही सीखा है, ये बरतानिया जी। ने सीखा सबसे पहले। आपके यहाँ जी। निजाम देखा कि ये पंचायत आप लोग करते हैं, अकर के मामले को रफा दफा करते हैं, हकदारों को हक दिलाते हैं, तो आप अपने जी। चौधरी वडेरा पंच सरदार को बोलिए कि भाई आप जो भी काम करो उसको लिख कर करो, हकदारों को हक दिलाओ, ताकि अदालत से या पुलिस से वजन कम हो, बर्डन कम हो, उनकी बिल्कुल। जिम्मेदारी को बांटो, मुल्क में अमन कायम करने के लिए अपना रोल प्ले करो। अब आप आखिरी में क्या कहने कहेंगे? मैं पैगाम ये देना चाहता हूँ कि जिस तरह मेरे साथ ये जुल्म ज्यादती हुई है, मैं दुआगो हूँ कि और इमरान खान, वजीर आजम इमरान खान से मैं अपील करता हूँ कि खुदारा इस तरह का जो जुल्म और सितम हो रहा है उसके ऊपर आज खुद नोटिस ले, और इस ऐसे मामलात को मजीद बढ़ने की बजाय ऐसे जो बदबख्त किस्म के, बदमाश किस्म के गुंडे लोग हैं उनको पकड़े, उनके खुद एक्शन ले, उनको पकड़े और उनको सजा दे, और पूरे यानी जिस तरह उसका हक बनता है उसको पूरी सजा मिलनी चाहिए ताकि जुर्म खत्म हो सके। अगर नहीं होगा कंट्रोल तो इस तरह जुर्म बढ़ सकता है, कम नहीं हो सकता। तो मेरी दुआ है कि मेरी गुजारिश है आप लोगों से कि आप इसको वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फैलाएं, जो भी इस वीडियो को सुने, ताकि इस तरह जुर्म खत्म हो सके और इस माशरे में इंसाफ आए। दीन इस्लाम में भी एक अच्छा माशरा चाहता है। दीन इस्लाम फितरत का दीन है और एक अच्छा और साफ सुथरा माशरा, अमन पसंद माशरा, जिसमें आप नमाज पढ़ सकते हो, अपनी इबादत कर सकते हो, सुकून से करें, कोई आपको शोर ना हो, आपको कोई परेशान ना करने वाला हो। तो इस तरह मैं इजाजत चाहता हूँ आप